बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों, जैसे मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि मैंने आपको इंडिया का ज़ायचा भी बयान किया था और पाकिस्तान का ज़ायचा बयान किया था। अब जो हमें आज तक एस्ट्रोलॉजी ने, डेटा कलेक्शन ने जो चीज़ें समझाई हैं वो मैं बयान करता रहा, और मैंने ये भी कहा कि ये सितारे इतने नेगेटिव नहीं हैं जो 71 में या 65 में थे। इस वक्त जो सूरत हाल है, इंडिया का जो जंगी जुनून है ये इसको माजी में धकेले जा रहा है। मैंने इंडिया का भी ज़ायचा बनाया दोस्तों, उसके बारे में बात की, और मैंने ये भी अर्ज़ करने की कोशिश की कि नरेंद्र मोदी जो हैं ये जिन चक्रों में हैं, अगर इंडिया के ज़ायचे को पढ़ा जाए तो ये कमज़ोर पोजीशन पे हैं, ये पाकिस्तान का मुकाबला नहीं कर सकते। ये मेरी माजी की वीडियो देखी जो मैंने एक दिन पहले लगाई। अलबत्ता यहाँ मैं एक बात दावे से कहता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह अपने डेटा कलेक्शन के बेस पे कि अगर जंग पाकिस्तान में मुसल्लत की गई तो क्योंकि मरीख बुर्ज असद में बैठा हुआ बहुत ताकतवर है, तो मैं समझता हूँ कि एस्ट्रोलॉजी कह रही है कि अफवाज पाकिस्तान और ये जो कौम है पाकिस्तानी, ये वो सबक देगी जो इन्हें मुद्दतों याद रखा जाएगा। अब दोस्तों, हमारे इस ज़ायचे के अन मुताबिक जो मैंने अर्ज़ किया कि ज़ोहरा और मरीख की आपस में 7 नज़रात कायम है। आज ज़ोहरा ज़ायचे में बुर्ज हमल में 6 दर्जे पे है, मरीख 10 दर्जे पे है। तो मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि चाँद जो है वो बुर्ज मिज़ान में आया, तो ये एक बहुत स्ट्रॉन्ग ट्रायंगल बनी, जिससे मैंने अर्ज़ करने की कोशिश की थी अगर जंग को पाकिस्तान पर मुसल्लत किया गया तो पाकिस्तान जो जवाब देगा वो बड़ा सख्त होगा। ये जो दोस्तों सितारों की रीडिंग है, ये हम वो बयान करने की कोशिश करते हैं। अब दोस्तों, आपने देखा सबसे पहले इंडिया का जो जंगी जुनून है, जैसे मैंने आपसे अर्ज़ किया, असल में ये इनका गलत फ़ैसला है। इंडिया के ज़ायचे में मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि शम्स और यूरेनस इनके ज़ायचे के 12वें खाने में बैठे हुए हैं। ये वो वक्त होता है जो बीमारी का, मुश्किलात का इंतहाई नेगेटिव टाइम होता है। जैसा मैंने आपको पाकिस्तान के ज़ायचे में अर्ज़ किया था कि ज़ोहल पाकिस्तान के ज़ायचे के 12वें खाने में इंतहाई कमज़ोर हालत में मौजूद है। तो ये जो इंडिया के लिए वक्त है, ये तो अभी और मुश्किलात ला रहा है, क्योंकि यहाँ आज शाम को किसी भी वक्त अतारद यहाँ पे आ जाएगा, तो इंडिया के जो मुखालफ सितारे हैं उनकी तादाद 3 हो जाएगी। और इसके साथ ही जो चाँद है वो बुर्ज अकरम में चला जाएगा, और बुर्ज अकरम आपको पता है यहाँ पे चाँद को हबूत होता है, और ये अपने शरफ़ के खाने को 7वीं नज़र नाज़र होगा, और इस नज़र में मरीख का असर भी दाखिल होगा। लिहाजा अगर इन्होंने होश के नाखुन ना लिए तो फिर इंडिया को दोबारा सख्त सबक मिलने की सिमत में बातें आएंगी। ये दोस्तों ज़ायचे में वो बात है जो मैंने आपसे अर्ज़ की थी कि हमारे कैलकुलेशन में कोई ऐसी जंग नज़र नहीं आती जिसमें मतलब जंगी हालात, सितारों की रोशनी में जंगी हालात आएँ और बड़ी जंग व जदल हो। और इसमें जो सूरत हाल है, अब देखिए हमारी एयर फोर्स ने उनका बड़ा ठोक के जवाब दिया, और उनकी सूरत हाल जो है वो कामने लग गई है। ज़ायचे में जो सियारगान की पोजीशन है वो वही है जो मैंने बयान की है। हमारी इस आज तक की डेटा कलेक्शन में जो सितारों के आपस में ताल्लुकात हैं, आज शाम से पहले तक तो मतलब पॉजिटिव रहे, लेकिन आज शाम के जो सितारे हैं इनमें चाँद, मरीख, सूरज और यूरेनस, ये सितारे जो हैं ये नेगेटिव होने जा रहे हैं। इनकी आपस में नहस नज़र होगी, और ये जो इन सितारों की आपस में नहस नज़र होगी, ज़ाहिर है मरीख इसमें मौजूद है और चाँद भी इसमें मौजूद है। चाँद जो है वो मरीख के घर में होगा, और ज़ोहरा जो है वो मरीख के घर में होगा, और उसके साथ साथ अतारद जो है वो बुर्ज सौर में आ जाएगा। और यहाँ पे ये जो नहस नज़रात बनेगी, चौथी नज़र बनेगी मरीख के साथ सूरज की, चाँद की, और उसके साथ साथ इस नहस नज़र में मरीख भी शामिल होगा।
لہٰذا انڈیا نے اگر اپنی روش نہ بدلی تو اب صورتحال خراب ہونے کی سمت میں جا سکتی ہے۔ لیکن آپ سے میں ایک بات اور عرض کرتا چلوں کہ ذائچے میں سب سے تیز تارہ جو تبدیل ہونے والا ہے وہ یہاں پہ چاند ہے۔ چاند 2.25 دن برج اکرم میں رہے گا، لہٰذا سمجھے 11 اور 12 مئی یہ 2 دن بڑے نیگیٹو ہیں۔ اللہ تعالیٰ خیر و عافیت فرمائے اور انڈیا کو اللہ کوئی ہدایت دے، کہ ورنہ ہمارے ہاں تو مسلمانوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو جذبہ دیا ہوا ہے، کوئی مسلمان موت سے نہیں ڈرتا، موت کے پہ پورا یقین رکھنے والے ہم لوگ ہیں۔ اور یہاں میں ذائچے کی ایک اور بات بتاتا چلوں، کیونکہ ہمارا اسٹرالوجی کا چینل ہے، جو ہندو نجوم ہے اس میں ان کے ذائچے کا 5واں خانہ وہ کہتا ہے کہ یہ ان کے پچھلے جنم کا ہے، کہ پچھلے جنم میں کیا تھے۔ جبکہ یہ جو ہماری اسٹرالوجی ہے، جو یونان کی اسٹرالوجی ہے، جس کو آپ سمجھیے ری بلڈ کیا البیرونی نے، اس نے کسی خانے کے کوئی منصوبات ایسے نہیں بتائے کہ یہ جو دقیانوسی خیالات کے ہیں وہ کوئی بھی منصوبات ذائچے میں شامل نہیں ہیں۔ یہ ایک الجبرا ہے، اور الجبرا کا لفظ ہی عربی ہے، اور اس کے پاس کوئی ہندوستان کی زبان میں ان کے پاس کوئی اس کا اردو اپنا ہندی زبان میں اس لفظ کا متبادل نہیں ہے، لہٰذا وہ اسے ایز اٹ از ہی یوز کرتے ہیں۔ بہت سارے لفظ ایسے ہیں جو یہ ویسے کے ویسے استعمال کرتے ہیں، جیسے فارسی میں یا عربی میں ہے۔ تو میرا آپ سے یہ بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ بنیادی طور پہ مسلمانوں کا علم ہے، اور اس کو انڈیا نے اپنا قبضہ کر کے انہوں نے اپنے مذہب میں داخل کر دیا، اور جو ستارے ہیں ان کی دیوی اور دیوتائیں بنا لی گئیں۔ اور جب ان کو لوگوں سے پوچھا گیا کہ جی پنڈت جی یہ بتائیں، پنڈت جی وہ بتائیں، تو پنڈت صاحب نے پہلے اپنی فیس لی، اس کے بعد ان کو بات بتائی، کرتے کرتے یہ علم ان کے مذہب کا حصہ بن گیا۔ ہمارے مسلمانوں میں جو اس علم سے رائے ضرور لیتے ہیں، لیکن ایسے نہیں ہے کہ ہم خدا نخواستہ کسی ستارے کی پوجا کریں یا ہم اس کے نام پہ مندر بنائیں۔ جیسے آپ کو یاد ہوگا کہ ہندوستان نے سومناتھ کا مندر، جو چاند کا دراصل مندر تھا، وہ انہوں نے بنایا ہوا تھا۔ خیر، یہ بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ ایک علم ہے، اس سے جو راہ نظر آتی ہے وہ ہم بیان کرتے ہیں، اور یہ جو حالات ہیں اس میں نے جیسا عرض کیا تھا، مریخ ابھی یہ جو برج اسد میں ہے یہ رہے گا، اور اب جیسے جیسے یہ مریخ اپنے درجات میں آگے جائے گا، مشتری بھی اس کے ساتھ اپنی پازیٹیو نظر قائم رکھے گا، لہٰذا پاکستان انشاءاللہ بڑے حوصلے سے اور بڑی بردباری سے اس جنگ کا سامنا کرے گا۔ اور میں نے عرض کیا تھا کہ جب سے یہ مریخ یہاں پہ آیا تو میں نے عرض کیا تھا کہ 5 درجے تک 6 درجے تک اس کی نیگیٹو صورتحال پڑھی جائے گی، 7ویں درجے سے یہ تگڑا ہونا شروع ہوا، اور میں نے اس دن عرض اس لیے کیا تھا کہ اب پاکستان کے ستارے تگڑے ہیں۔ زہرہ اپنی تمام تر طاقت جو ہے وہ مریخ کو دے رہا ہے، نیپچون نے بھی اپنی تمام تر طاقت جو ہے مریخ کو دی، لہٰذا آپ نے دیکھا کہ جب جنگ مسلط کی گئی تو پاکستان نے ماشاءاللہ اس کا بھرپور جواب دیا، اور آج ہندو بنیے جو ہے وہ پچھتا رہا ہے۔ اور یہ اگر انہوں نے ہوش کے ناخن نہ لیے تو ہمارے ذائچے میں یہ جو ستارے ہیں، مریخ ہے، یہ ابھی 10 درجے پہ ہے، اس کے 20 درجے باقی ہیں، تو آنے والے 30 دن ابھی مریخ اور تکڑا بہت رہے گا، لہٰذا حالات اور واقعات پاکستان کے حق میں بڑے سٹرونگ ہیں۔ انشاءاللہ آگے جیسے جیسے ستارے تبدیل ہوں گے، جو باتیں سمجھ آئیں گی وہ انشاءاللہ آپ کو بیان کرنے کی کوشش کریں گے۔